अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कमरान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल 12 जमजम रिएक्शन। आज का वीडियो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का और इमरान साहब का। चलिए वीडियो देखते हैं और ये क्या बात कर रहे हैं इंजीनियर साहब और इमरान साहब। और ये वीडियो जिस चैनल से लिया है उस चैनल का नाम है देसी फनकार। और ये वीडियो का लिंक डालूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाकर देख सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो सब? चाय मत सब ठीक ठाक है, वेरी गुड। और मैं आपको एक ओरिजिनल लतीफा सुनाता हूँ। आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है मौलाना इमरान साहब। चुम्मी वाला क्लिप जरूर इन्हों याद कराना है। तो लेके चलता हूँ आपको मौलाना इमरान साहब की तरफ। चल। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू। वालेकुम सलाम। मौलाना क्या हाल है, कैसे हैं आप? जी मौलाना साहब तो आगे बड़े पक्के यार हैं, उनसे पूछने की क्या जरूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह। मौलाना वेलकम बैक एक मरतबा फिर से। एक सवाल का जवाब दे। आप माशाल्लाह स्पेशलिस्ट हैं मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर के। ये आज देख ले, हर जगह इंजीनियर हो रही है। और मौलाना बहुत कोशिश की मैंने कि इस मौजू के ऊपर हम ज़रा कोई रोशनी डलवाएं आपसे। कि कोशिश मेरी ये है कि मैंने देखा कि मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब, हम भी एक जिन थे, आज हम दियो हैं, जिन्नों के भी प्यो हैं। हाँ। अपनी तमाम तर वीडियो में, ज़्यादातर वीडियो में ना बुखारी और मुस्लिम के जो ना वो हवाले देते हैं और उनके सामने टेबल पर ये किताबें भी पड़ी होती हैं। ये पढ़ी नहीं हुई, पढ़ी हुई भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो एक बंदा बुखारी और मुस्लिम का हवाला देता हो और हर वीडियो के अंदर हर बात के साथ उसका, बल्कि उन्होंने एक दफ़ा इजहार भी किया इस चीज़ का हमसा हो तो सामने आए कि भाई साड़ी तरह तुसी भी स्क्रीन अपना स्क्रीन लगाओ ना, स्क्रीन शॉट लगाओ ना उनकी किताबां के हवाले दियो। हैं इंजीनियर साहब है के गल कर दी थी। हाँ असी तो ਜਿਹੜੀ भी गल करते हैं कुरान हदीस को गल करते हैं, तो इस तरह वो जो भी बात करते हैं वो बुखारी और मुस्लिम के बहुत ज़्यादा कसरत के साथ हवाले देते हैं। सर ये दुनियावी टीचर ही है, मैथ का, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, कि जिसे किताब दिखाएं तो वो मान लेता है। मौलवी नहीं किताब मानता, क्योंकि मौलवी तो बाबों के पीछे चल रहा है। इसीलिए मैं कहता हूं किताबों का खुदा और है और बाबों का खुदा और। तो इसके ऊपर आप क्या रोशनी डालेंगे? जी बिल्कुल, ये बात तो सही है कि बुखारी मुस्लिम के नाम को मिर्ज़े ने इस्तेमाल किया है। देवबंद दिमाग बंद। मिर्ज़ा खुद भी कहते हैं हमारे प्लेटफार्म का मेयार बुखारी मुस्लिम है। अच्छा, लोग तो ज़ाहिर है मुतासिर होंगे, सामने भी बुखारी मुस्लिम रखी हुई है जी। जिन्ने मौलवी चीखते हैं ना, आप लोग कहते हैं कि हर मौलवी को चीख रहा है। भाई हर एक दा कोई दो चार नमाजी थे और रिश्तेदार थे, इस पासे लग गए हो ना, तो क्यों ना चीखन। इस पर मेरी मुख्तसर दो बातें हैं। पहली बात तो ये है कि ये मिर्ज़े का जुमला अधूरा है। अच्छा जी कि मेरे प्लेटफार्म का मेयार बुखारी मुस्लिम है, ये अधूरा जुमला है। जी गेट टू रो ना। पूरा जुमला इसको यूं बनाना चाहिए कि मेरे प्लेटफार्म का मेयार बुखारी मुस्लिम की वो हदीसें हैं जो मेरे मतलब की होंगी। ठीक है जी। अच्छा, जो मेरे मतलब की नहीं होंगी वो नहीं है। तो जनाब अबू तालिब के अदम ईमान पर जो 10 हदीसें हैं वो बुखारी में नहीं है। अल्लाह। वो बुखारी में क्यों नहीं बयान करता? तेनों विच किसने चमचा बनाया कड़छिया। अहले सुन्नत का तो इत्तेफाक है जी कि अबू तालिब के हवाले से खामोशी इख्तियार करें। ठीक है जी। मेरा मौक़िफ़ इसमें यह है कि जिस शख्सियत का हमारे नबी पे एहसान है उसका पूरी उम्मत पे एहसान है। उसके हवाले से अगर आप कोई अच्छे अल्फाज नहीं निकाल सकते, बुरे अल्फाज तो बिल्कुल ना निकालें। और समंदरी जिहाद वाली हदीसें 13 हदीसें हैं 13 नंबरों के तहत, वो क्यों नहीं बयान करता? वो भी तो बुखारी की हदीसें हैं। लेकिन जिस टॉपिक पे मैं बोल रहा हूँ उस टॉपिक पर कोई बोलता नहीं, और जो बोलता है वो फिर जनाब एक बार जड़ा ना आसमान फाड़ के रख चढ़ता है। ओए पै गया जे ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਓਾਂ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਸਰ ਨਿਕਲੋ ਬਾਹਰ। तो एक तो ये बात है कि जो इसके मतलब की होती हैं, चंद एक हदीसें इसने मुतय्यन की हुई हैं, सिर्फ वो बयान करता है। आपके गले में तो फंसेगी ना, हमारे गले में कोई चीज फंसे ना, तो उसको निकालने के लिए ये हमने 2812 रखी हुई है। तक़्तुलुहुल फ़िअतुल बाग़िया यदऊहुम इलल्लाह व यदऊनहु इलन नार। अफसोस है अम्मार, तुझे एक बागी जमात कत्ल करेगी, तू उन्हें अल्लाह और जन्नत की तरफ बुलाएगा और वो जमात तुझे जहन्नम की तरफ बुलाएगी। हाँ आया ना दाढ़ तले हुण। ये मैंने अपनी बोतल के ऊपर लिख के लगाया हुआ है 2812। तो ये बुखारी की हदीस जो मुस्लिम में भी मौजूद है। अगर आपके अंदर इतना इल्मी हौसला नहीं कि आप ये कह सकें, तो आपको मुझे समझाने का कोई हक बाकी नहीं है। क्यों जी, चास आ गई कि नहीं? फिर बुखारी मुस्लिम का नाम लेकर जो हदीसें बयान करते हैं उसमें अपनी तरफ से झूठ शामिल कर लेते हैं। ये तो अल्हम्दुलिल्लाह किसी ने नहीं आज तक कहा कि आपने बात बिल्कुल सिरे से ही 2 नंबर कर दी है। जी जी जी। लेकिन ये कहते हैं जी अल्फाज कुछ अपनी तरफ से घुसा देते हैं बीच में। बाद औक़ात कहते हैं ब्रैकेट डाल देते हैं, लेकिन बाद औक़ात बेईमानी करते हैं और ब्रैकेट भी नहीं डालते। सबसे पहले तो ये है कि आपने वो जो रवायत पेश की है ना
کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا جی کہ میں کھانا کھا کر آتا ہوں, وہ کہتے ہیں یہ کس کتاب میں دنیا کی لکھا ہے, ذرا بتائیں. چھڑ دو. نہیں, آپ جواب دینا اس کا. اور سرکار یہ تو میں نے حضرت معاویہ کے دفاع میں پیش کی ہے. کیسے؟ اگر میں کہوں کہ وہ کہتے ہیں میں نہیں آتا ہوں, یا ابن عباس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قاصد ان کے پاس آیا, آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ ایک صحابی کے بعد دوسرا صحابی حضور کا پیغام لے کے آیا, 3 دفعہ آ رہا ہے, اور وہ آگے سے کہ میں نہیں آتا ہوں, یا میں کہتا ہوں تیری بات ہی نہیں سنتا, یہ تو میں نے ان کا دفاع کیا ہے. نہیں, حدیث میں کیا لفظ ہے؟ حدیث میں ضروری تو تھا, نٹی گٹیز تو نہیں بیان ہوئی ہوتی. واپس گئے اور انہوں نے جا کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ وہ کھانا کھا رہے ہیں. اس سے آپ یہ رزلٹ نکالیں گے کہ ابن عباس نے حضرت معاویہ کو بتایا نہیں تھا. اگر آپ یہ رزلٹ نکالتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ تختہ مشق بنائیں گے, جس طرح مفتی احمد نعیمی نے امیر معاویہ کے دفاع پہ جھوٹی کتاب لکھی ہے. بعض کا نٹی گٹیز نہیں ہوتی ہیں. قرآن پاک میں بھی آپ کئی واقعات دیکھیں, ان کی نٹی گٹیز بیان نہیں ہوئی ہوتی ہیں, وہ امپلائڈ ہوتی ہیں اس کے اندر. وہ ساری چیزوں کو جمع کر کے ایک رزلٹ نکالا جاتا ہے. تو الحمدللہ یہ اعتراض تو ان کا ہو گیا کل. کاش مرزا کے شاگردوں کو کبھی اصل بخاری کھول کر پڑھنے کی توفیق بھی ہو جائے. آپ نے فرمایا نا اصل بخاری یعنی کی خود نقل کتاب, اچھا خود کتاب کھول کر اچھا پڑھنے کی توفیق ہو جائے. خود جی، کتاب جی، پڑھتے ہی نہیں, صرف اسی کی اسی کی بات سن کر اعتماد کر لیتے صحیح ہیں. ہے. تم سے نہ ہو پائے گا. مرزا نے یہ بھی کہا ہوا ہے, جو حدیث کسی پر اعتماد کر کے اگر کوئی آدمی حدیث آگے نقل کرتا ہے, خود تحقیق نہیں کرتا, یہ اس کو رب بنانے والی بات ہے. اب اگر میں نے آپ کو فالو کر لیا, میں کہوں گا کہ میں یہ جو باتیں علی بھائی کہتے ہیں اس کے پیرالل چلنا شروع ہو گیا, میں یہ بزرگان دین اور یہ سارے معاملات جو ہیں میں اس سے کٹ آف ہوتا ہوں. دیکھیں یہ آپ نے جو کوسچن ہائی لائٹ کیا ہے, یہ کریٹیکل کوسچن ہے اس حوالے سے کہ واقعی تکلیف سے گزرنا پڑتا ہے. پہلے میں کلیریفیکیشن دے دوں, آپ ہمارے فالوور نہیں ہیں بھائی, آپ اسٹوڈنٹ ہیں, اور مجھے آپ ویسا بابا نہ سمجھیے گا جو اگلے بابے تھے. اگلے بابے اپنی کتابیں حوالے کرتے تھے, میں تو بیچ میں سے نکل گیا ہوں. میں نے آپ کو ڈائریکٹ قرآن و سنت کے ساتھ جوڑا ہے. میں رہوں یا نہ رہوں, آپ نے گائیڈ لائنس اوریجنل کتابوں سے لینی ہے. ہماری ویڈیوز میں بھی میں جب بات کرتا ہوں تو پیرلل میں احادیث کے, قرآنی آیات کے ریفرنسز کھلتے ہیں کہ کل کو کوئی گلا نہ کر سکے کہ بھائی یہ آپ نے خود سے بات کہاں سے کر دی. لہٰذا ہمارا معاملہ باقیوں والا نہیں ہے سرکار, یہ کوئی خاص وکری ٹائپ کا بابا ہے. یہ بابا وہ ہے جس نے آپ کو اوریجنل بابے کے ساتھ جوڑا ہے, باباؤں کے بابا. ٹھیک ہے, تو مرزا کے شاگردوں نے مرزے کو مرزے کے اصول کے مطابق رب بنایا ہوا ہے. غریب تو بدتمیز. اس کی چند ایک مثالیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. بالکل ضرور. اس نے کئی ویڈیوز میں ایک حدیث بیان کی بخاری کا نام لے کر, کیا کہ صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی حدیث تو ہے, ارے کہنا کیا چاہتے ہو؟ لیکن بخاری کا نام لے کر حدیث بیان کرتے ہوئے اپنی طرف سے جھوٹ شامل کر دیا. واشی نے فتح مکہ کے موقع پر اسلام قبول کر لیا. ویسے تو بھاگ کے وہ طائف چلا گیا تھا. حضرت بلال حبشی بھی چونکہ حبشی تھے, واشی بھی حبشی تھا. حضرت بلال حبشی جہاں باقی لوگوں نے اپنے رشتہ داروں کے لیے امان حاصل کی فتح مکہ کے موقع پہ, تو انہوں نے بھی حضور سے کہا کہ رسول اللہ میں بھی اس کو امان دینا چاہتا ہوں, میں اس کو قائل کر لوں گا کہ اسلام قبول کر لے, کیونکہ سورہ توبہ میں آیات نازل ہو چکی تھی کہ اب جن لوگوں نے ایمان نہیں قبول کیا وہ عرب کی سرزمین چھوڑ کے چلے جائیں, ادروائز وہ قتل کیے جائیں گے, عذاب استحصال آئے گا ان پہ. تو واشی تیار ہو گیا, حضرت بلال نے لا کے حضور کے سامنے پروڈیوس کر دیا صلی اللہ علیہ وسلم. تو مرزا کہتے ہیں کہ حضرت بلال گئے سفارش کے لیے, حضور نے دے دی اجازت کہ جاؤ اس کو سمجھاؤ. حضرت بلال گئے, واشی رضی اللہ عنہ کو جا کر سمجھایا, اور وہ قائل کیا ان کو, واشی کو قائل کر کے پھر لے کر آئے حضور کی بارگاہ میں, حضور کی خدمت میں پیش کر دیا. یہ سارا جھوٹ ہے, یہ سارا جھوٹ ہے, یہ سارا جھوٹ ہے. رکو ذرا, صبر کرو. صلی علی بھائی, آپ نے صحیح بخاری کی حدیث نمبر 4027 بیان کر کے کہا کہ وحشی کو معاف حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی سفارش پر کیا, لیکن حدیث میں حضرت بلال کا ذکر نہیں ہے. حضرت بلال کا ذکر نہیں ہے, لیکن ظاہر ہے وہ پوری سیرت کے جو واقعات ہیں وہ پوری تفصیلات اس میں موجود ہوتی ہیں نا, وہ مسنگ لنکس ہوتے ہیں. قرآن پاک میں بھی کئی جگہ مسنگ لنکس آئے ہوئے ہیں جو احادیث سے پھر پتہ چلتے ہیں. تو اس طرح احادیث کے اندر بعض مسنگ لنکس ہوتے ہیں جو سیرت کی کتابوں میں آ جاتے ہیں. مثلا قرآن میں حضرت موسیٰ اور خضر کا واقعہ ہے, لیکن اس کی ریزن نہیں بتائی ہے کہ کیوں ہوا تھا. وہ بخاری مسلم میں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھرے مجمع میں کسی نے سوال پوچھا تھا کہ سب سے بڑا عالم کون ہے, تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ سب سے بڑا عالم میں ہوں. تو اس پہ پھر اللہ تعالیٰ نے گرفت کی تھی کہ آپ کو یہ معاملہ اللہ کی طرف پلٹانا چاہیے تھا کہ سب سے بڑا عالم اللہ ہے. اس کے بعد ٹھیک ہے مخلوقات میں آپ ہیں اس وقت, لیکن ایک پیغمبر کے شان نہیں ہے کہ وہ اللہ کے بغیر ڈائریکٹ اپنا ذکر کرے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ٹھیک ہے, پھر اب میں تمہیں ایک ایسے بندے سے ملواؤں گا کہ میں نے اسے وہ علم دیا ہے جو تمہارے پاس نہیں ہے. اور پھر حضرت خضر علیہ السلام والا واقعہ رپورٹ ہوا. نیکسٹ. اسی کے ساتھ آج کی مزدوری یہیں ختم کرتے ہیں. اگر تمہیں ویڈیو پسند آئی تو لائک مارو یار. یہ سب نے سبسکرائب کرنا ہے. نہیں سوچے مت, سبسکرائب کیجئے. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage has been done. Done. یہ تھا ویڈیو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا اور مولانا عمران صاحب کا ویڈیو. اور عمران صاحب بتا رہے ہیں کہ انجینئر محمد علی مرزا
हदीस को मतलब झूठा बयान करता है या हदीस के कुछ मतलब का बात लेता है, कुछ नहीं लेता है। इमरान साहब से कि मान लीजिए कि वो झूठा बयान करते हैं या हदीस अपना मतलब का लेते हैं, नहीं लेते हैं, तो जो हदीस गलत लेते हैं वो आप बता दीजिए, आप अपने फॉलोअर को बता दीजिए या अपना मेंबर से बयान करिए कि यहाँ पर मोहम्मद अली साहब झूठ बोल रहे हैं, यहाँ पे सही बोल रहे हैं। आपको ये बयान करना चाहिए, तो आप ये बयान करेंगे नहीं, सिर्फ आप उन पे इल्ज़ाम लगाएंगे। तो आप सही हो तो आप उनको हवाला देकर बताएं कि आप यहाँ पे गलत हो, आप यहाँ पे गलत हो, यहाँ पे सही हो। तो आपको हवाला देना चाहिए, तो आप हवाला देंगे नहीं, क्योंकि आपका फ़िरका है देवबंदी दिमाग बंद। मियाँ साहब का फ़िरका है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरत को आगे लेकर चलना। अब बुखारी और मुस्लिम हदीस जो भी हदीस है उनको बयान करते हैं, चैप्टर नंबर भी बताते हैं, हदीस का हवाला भी देते हैं, ताकि जो रेफरेंस चेक करना चाहता है वो रेफरेंस चेक करके अपने आप को तसल्ली कर ले कि ये सही लिखा है या गलत है, लिखा है या नहीं लिखा है। तो आपको ये भी चाहिए, वो गलत है तो आप सही बता दीजिए। तो उनको जो बताए हैं वो तो उनको मानिए, आप मानेंगे नहीं, क्योंकि आपके दिमाग में तो बाबों का दिन भरा हुआ है, उनके यहाँ तो किताबों का दिन भरा हुआ है। तो आपको वीडियो कैसा लगा? आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी दबा दें, ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मैं अपना व्हाट्सअप नंबर का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा चैनल का, वहाँ से आप जाकर वीडियो सजेस्ट कर सकते हैं, जिस वीडियो पर रिएक्शन देना है आप, या वीडियो का लिंक भी शेयर कर सकते हैं या वीडियो भी भेज सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।